अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह तबारक व तआला के करम से, उनके फ़ज़ल से और सरदार दो जहान रहमत लिल आलमीन के कदमों की खाक के सदक़े आज गवर्नमेंट ऑफ पंजाब डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के बिहाफ पे अल्हम्दुलिल्लाह बाबा 9 लाख हज़ारी रहमतुल्लाह अलैह का जो सालाना उर्स है उसको कंडक्ट करवाने के लिए आज बाकायदा मीटिंग बुलाई गई, जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स मौजूद थे, तमाम महकमे मौजूद थे और इंशाअल्लाह ये हमारी डीसीसी की मीटिंग में चीज़ अप्रूव हो गई थी अल्हम्दुलिल्लाह कि हमने उर्स के मुतल्लक तमाम डिपार्टमेंट्स को डायरेक्शन जारी कर दी हैं। महकमा पुलिस अपना रोल प्ले करेगा और ट्रैफिक पुलिस प्योरली मेन रोड्स और इंटरेस्ट को हर लिहाज से देखेंगे। 1122 जो है वो डिपार्टमेंट भी पूरे 4 दिन एम्बुलेंस समेत उनके 45 नौजवान दिन रात डिप्यूट होंगे तमाम एमरजेंसी पॉइंट्स के लिए, हर इश्यूज़ को टेक अप करने के लिए। उसके साथ साथ महकमा हेल्थ डिप्टी डीएचओ साहब जो हैं वो वहाँ पर मौजूद होंगे अपने अमले समेत और 24 आवर्स का जो रोस्टर है वो जारी किया जाएगा। टीएचक्यू में 10 बेड्स की जो वार्ड है वो डिप्यूट कर दी गई है फॉर एमरजेंसी एक्सीडेंट एनी हो, कोई भी चीज़ होगी तो वो इंशाल्लाह उसके लिए डॉक्टर भी मौजूद होंगे। और उसके साथ साथ हमारा एमसी ऑफिस, ईसी साहब का दफ्तर, तमाम एम्प्लॉइज जो हैं वो तमाम मामलात को भी देखेंगे। महकमा औकाफ के डिस्ट्रिक्ट मैनेजर साहब मौजूद थे, उसमें प्योरली जो उनकी डिमांड है वो हम हर लिहाज से कंप्लीट उनको करके देंगे। उनके 8 कैमरे हैं, जो बाकी कैमरों की ज़रूरत होगी 50 होंगे, 60 होंगे, 70 होंगे, वो हम उनको लगा के भी देंगे और पूरे सिस्टम को ऑन भी करेंगे, क्योंकि वज़ीर आला पंजाब चीफ मिनिस्टर ने जो लाहौर फोर्ट्रेस का मैं समझता हूँ कि ऐसा फेस्टिवल जो हार्स एंड कैटल शो कई सालों से बंद था, उसका आगाज़ करके ये डायरेक्शन जारी की हैं कि पंजाब भर में पॉजिटिव हेल्दी सरगर्मियों को हर सूरत कंडक्ट किया जाएगा, लेकिन उसमें हमें पॉलिटिकल टीम और तमाम इंतज़ामिया को मिलकर तमाम मामलात को ऐसन तरीके के साथ बिफोर टाइम चीज़ों को हल करने के लिए मीटिंग्स की डायरेक्शन दी गई थी। मैं वज़ीर आला पंजाब का भी मशकूर हूँ कि जिनकी हमेशा मावनत हमारे साथ शामिल रही है, और मैं आप सब का शाहकोट के इलेक्ट्रॉनिक्स और प्रिंट मीडिया का मशकूर हूँ कि आपने हमेशा रहनुमाई की। और नंबर 2, आज बाबा 9 लाख हज़ारी जो नलखा चौक है वहाँ से लेकर जो हिल पार्क वाला रोड था, आज कारपेट पर काम शुरू हो जाएगा और 4 दिन के अंदर अंदर ये नलखा चौक से लेकर हिल पार्क तक अप्रूव थी, लेकिन फिर हमने रिक्वेस्ट की अब ये फैसलाबाद रोड तक ये रोड मुकम्मल होगा, कारपेट होगा और इंशाल्लाह विद इन 4 डेज़ कंप्लीट होगा। और इंशाल्लाह ज़ायरीन को हर लिहाज से हम उनकी हिफाजत करेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे और हमारे तमाम डिपार्टमेंट जो हैं, महकमा हेल्थ का अपना रोल है, लेकिन वापडा उनको डायरेक्शन जारी कर दी गई हैं कि 4 दिन के लिए उनका अमला भी मौजूद होगा और जो औकाफ कहेंगे औकाफ का डिपार्टमेंट उसके मुताबिक हल किया जाएगा। मैनेजर औकाफ ने
اور کچھ ایجنسیز نے ایک چیز پوائنٹ آؤٹ کی کہ دربار پر کچھ مجاوران جو ہمارے بھائی ہیں ان کا کوئی ایشو ہے، اس کو بھی ہم احسن طریقے سے حل کریں گے کیونکہ سب ہمارے بھائی ہیں۔ حاجی طیب صاحب کی موجودگی میں وہ بات ہوئی ہے کہ 4 خاندان ہیں، ہمارے لیے چاروں احترام، اور کیونکہ ڈسٹرکٹ مینیجر نے بتایا کہ 15 نام لاسٹ ایئر لکھے گئے تھے، تو ان میں سے جو وہ خاندان اپنے نام نئے دینا چاہیں یا ان کو رکھنا چاہیں ہمیں کوئی اعتراض نہیں، لیکن ہم اس معاملے کو ہر صورت سلجھانا چاہتے ہیں، کیونکہ یہ چیز جب پوائنٹ آؤٹ ہو گئی ہے تو پھر میری ذمہ داری ہے، پھر اسی صاحب کی ذمہ داری ہے، ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم نے اس چیز کو ٹیک اپ کر کے حل کرنا ہے، اور انشاءاللہ سب کی رضامندی سے احسن طریقے سے قانون کے مطابق وہ کمیٹی بنے گی، اور انشاءاللہ ہم ان سب کے ساتھ مل کر تمام معاملات کو ہینڈل کریں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ جو ٹریفک پولیس کا رول ہے، جو 1122 کا رول ہے، جو محکمہ ہیلتھ ہے، اس سے بڑھ کر ہماری MC اور محکمہ پولیس اپنا رول پلے کرے گا۔ باہر سے آنے والے زائرین کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے، ان کے ساتھ کسی طرح کا مس کنڈکٹ کو ہم افورڈ نہیں کریں گے، اور خدا نہ خواستہ اگر کوئی ایسا ہوگا تو جو بھی قانون کو ہاتھ میں لے گا وہ ذمہ دار ہوگا، کیونکہ یہ چیف منسٹر پنجاب کی ڈائریکشن ہے۔ میری صحت بہتر نہیں تھی، لیکن میں آپ سب کا مشکور ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے، اللہ تعالیٰ کے کرم سے میری اوپن ہارٹ سرجری ہوئی، آپ سب نے بہت تعاون کیا، آپ سب وہاں پر تشریف بھی لائے، اور میں صرف پیورلی بیڈ ریسٹ کے باوجود عرس سالانہ بابا نور اللہ خضاری رحمۃ اللہ کے عرس کے متعلق ہی میٹنگ کے لیے آیا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں یہ میرا فرض ہے، یہ میری ذمہ داری ہے، اور ہماری AC صاحبہ ہم سب اپنا فرض سمجھتے ہیں کہ جب چیف منسٹر پنجاب نے ہمیں ڈائریکشن جاری کر دی ہیں تو تمام معاملات کو دیکھنا بھی ہماری ذمہ داری ہے۔ اور لاسٹ ٹائم جب سرکس مین روڈ کی طرف گئی، 2-3 ایکسیڈنٹ ہوئے، 2-3 لوگ اللہ کو پیارے ہو گئے، وہ واپس نہیں آ سکتے، لہٰذا اس دفعہ DCC کی میٹنگ میں DC صاحب اور ہم سب نے مل کر یہ فیصلہ کیا ہے کہ عرس جو ہے وہ ایک جگہ پہ رہنا چاہیے، لوگوں کو ڈیوائڈ نہیں ہونا چاہیے، اور ہماری پرپوزل ہے ابھی فائنل جو بھی ہوگا کہ جو ہل پارک ہے وہ گورنمنٹ کا پارک ہے اور ڈسپیوٹڈ نہیں ہے، وہاں پر سرکس یا ہاں سرکس والے پرمیشن لے کے آ جائیں گے، ہم ان کو جگہ دیں گے، اگر پرمیشن نہیں ان کو ملے گی رولز کے مطابق تو پھر وہ بھی نہیں لگیں گے، جب پرمیشن ہوگی ہم ان کو پروٹیکٹ کریں گے، اگر پرمیشن نہیں ہوگی تو وہ بالکل نہیں لگیں گے۔ اور اوقاف کو بھی ہم نے یہی ڈائریکشن جاری کی ہیں کہ جو آپ نے ایکشن کرنی ہے وہ قانون اور رول کے مطابق ہونی چاہیے، یہ نہیں ہے برداشت کہ باہر سے لوگوں کو آپ ٹھیکے پہ جگہ دے دیں اور پھر ان کو پرمیشن نہ ملے اور ایک ہمارے لیے مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے۔ وہ ہم نے بالکل اوقاف کو بھی ڈائریکشن جاری کر دی ہیں آج کی میٹنگ میں، اور تمام ڈپارٹمنٹ کے سٹیک ہولڈرز جو ہیں وہ موجود تھے، DSP کنسرن سرکل، DSP ڈسٹرکٹ اپنا ٹریفک پولیس، اور تمام ہیڈز موجود تھے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ آج کی جو میٹنگ ہے آپ سب کی رہنمائی میں اللہ تعالیٰ کے فضل سے، اللہ تعالیٰ کے کرم سے اس سالانہ عرس کو آپ اور ہم سب نے مل کر اپنا رول پلے کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں کامیابی و کامرانی سے ہمکنار کریں۔ صاحب پہلے تو آپ کا الحمدللہ آپ ٹھیک صحتیابی کے ساتھ حلقے میں آئے، دوسرا یہ کہ رمضان بازار اور دیگری ایکٹیویٹیز جو کہ
हुकूमत पंजाब की पॉलिसी के मुताबिक हो रही है वो दुरुस्त हो रही है। दरबार रोड का जो कारपेट का वो मसला था वो भी हल हो चुका। एक अहम मसला था जिसकी जानब आपकी तवज्जो दिलवानी थी कि प्राइस कंट्रोल जो मजिस्ट्रेट हैं, ये जुर्माने की तादाद ज़्यादा है इनकी। इनमें अगर असिस्टेंट कमिश्नर साहब भी तशरीफ़ फरमाया, प्राइस मजिस्ट्रेट और भी होंगे, जुर्मानों में कमी कर दी जाए, आवाम इतना अफोर्ड नहीं कर सकती। बिल्कुल जी, ये आपका क्वेश्चन बड़ा वैलिड है और हमारी पिछली डीसीसी की मीटिंग में भी ये बात हुई थी। हमारी कोशिश होगी कि रमज़ान मुबारक में चीज़ों को हम म्याना रवि पे लेके आएँ। देखें ना जी, जब आप में से कोई कंप्लेंट करे कि ओवर चार्जिंग हो रही है, रेट्स को डबल या ट्रिपल लिया जा रहा है, तो वहाँ पर फिर गवर्नमेंट की शक्ल में मैं हूँ या आप हों या ऐसी साहब हमारी फिर ड्यूटी बन जाती है उस पर एक्शन लेना। लेकिन मैं उस हक में भी नहीं हूँ कि किसी के साथ ज़्यादती हो, उसको भी हमने मिनिमाइज़, जुर्माना हो लेकिन कम हो। लेकिन जुर्माने से पहले मैं तो हमेशा कहता हूँ कि पहले वार्निंग होनी चाहिए। लेकिन इंशाअल्लाह आपका सवाल बड़ा वैलिड है। रमज़ान मुबारक में हमारी कोशिश भी है और क्योंकि चीफ मिनिस्टर साहबा खुद भी विज़िट कर रहे हैं, हमें भी डायरेक्शन है, तो इंशाअल्लाह हमारी कोशिश होगी कि जो जुर्माने हैं वो पहले से कम और बिल्कुल कानून के मुताबिक होने चाहिए, किसी के साथ ज़्यादती नहीं होनी चाहिए। हम अपनी ताजर बरादरी के मशकूर हैं जो हमेशा तामन करते हैं, जो हमेशा मोहब्बत करते हैं। लेकिन जब कंप्लेंट्स आती हैं, जब शिकायत आती हैं, तो फिर गवर्नमेंट की बड़ी ड्यूटी और ज़िम्मेदारी बनती है। जब सोशल मीडिया पे बात आती है कि फूड की क्वालिटी या जो ओवर चार्जिंग होती है, तो उस पे हमें मुतहर्रिक होना पड़ता है। लेकिन इंशाअल्लाह हम चीज़ों को मिनिमाइज़ करेंगे ताकि हालात बेहतर हों। अच्छा सर, आज